वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का टेलीफोनिक राबता। सदर पज़ेश्कियान ने ईरानी कौम और अपनी जानिब से वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की ख़ुसूसी शुक्रिया अदा किया। कहा, दोनों शख्सियात ने सालिसी के अमल को कामयाबी से हमकिनार करने में नहायत अहम किरदार अदा किया, जिसे ईरान हमेशा कदर की निगाह से देखेगा। मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की मुस्बत तामीरी और मुखलिसाना हिमायत को ईरान हमेशा याद रखेगा। सदर पज़ेश्कियान ने पाकिस्तानी अवाम के लिए अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। कहा, ईरान पाकिस्तान के साथ दो तरफा ताल्लुकात को मजीद फ़रोग़ देने का ख्वाहां है। वज़ीर-ए-आज़म ने ईरानी सदर क़यादत और बरदर अवाम को तारीखी अमन मुआहदे पर दस्तखत की मुबारकबाद पेश की। कहा, यह तारीखी मुआहदा ख़ित्ते में क़याम अमन और ईरानी कौम की तामीर नौ में मददगार साबित होगा। पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने का बाइस भी बनेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने मुज़ाकरात के अगले मरहले के लिए ईरानी क़यादत की कामयाबी के लिए दुआ की। इस अज़्म का इरादा किया कि पाकिस्तान ब्रदर और हमसाया ममालिक की हैसियत से हर शोबे में ईरान की मुकम्मल हिमायत जारी रखेगा। दोनों रहनुमाओं का जल्द से जल्द एक दूसरे के ममालिक के दौरे करने पर इत्तफाक। दोनों रहनुमाओं के दरमियान गुफ्तगू 30 मिनट से ज़ायद जारी रही। अमरीका ईरान माहदे से मुतालिक इब्तदा में मेरी राय मुख्तलिफ थी। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई कहते हैं, सदर पज़ेश्कियान की यकीन दहानी पर मुफाहमत की इजाज़त दी। सदर ने ईरानी कौम और मुज़ाहमती मुहाज़ के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की यकीन दहानी कराई। अमरीका इजाफी मुतालबात करेगा तो ईरान इस माहदे को कबूल नहीं करेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर ने ईरानी हुकाम को अमरीकी अहदेदारों से बराह रास्त मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी। कहा, आइंदा होने वाले बराह रास्त मुज़ाकरात का मकसद दुश्मन के मौक़िफ़ को तस्लीम करना नहीं होगा। अमरीका अमन के लिए पुरअज़्म है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। कहा, हम लेबनान, हिज़्बुल्लाह, इजराइल समेत तमाम मुहाज़ों पर मुकम्मल जंगबंदी की तवक्को रखते हैं। मुज़ाकराती कोशिशों में पेशरफ्त के लिए मशरिक़ वस्ता के तमाम फ़रीक़ैन अपने अज़्म पर कायम रहें। आलमी मार्केटें तेल की कीमतों में कमी और स्टॉक्स में इजाफे को पसंद कर रही हैं। अमरीका के लिए कामयाबी है कि तेल की कीमतें कम हो रही हैं और फतेह हासिल हो रही है। मजीद कहा, अमरीका की तरफ से ईरान को 300 अरब डॉलर की अदायगी नहीं हो रही, ये जाली खबर है। डेमोक्रेट्स का प्रोपेगेंडा चल रहा है। अमरीका के नायब सदर जेडी वेंस ने अमरीका ईरान माहदे पर तनकीद करने वाली इजरायली हुकूमत को आईना दिखा दिया। कहा, नेतन्याहू की काबीना के बाज़ अरकान ने डील पर तनकीद की है। बाज़ ने तो सदर ट्रंप पर ज़ाती हमले शुरू कर दिए हैं। उन्होंने बावर करवाया कि इजराइल ज़्यादातर हथियार वाशिंगटन से ही लेता है। इजराइल का सिर्फ पिछले 3 माह के दौरान तहफ़्फ़ुज़ करने वाले 2/3 हथियार अमरीकियों के हाथों तैयार हुए थे। उन हथियारों की कीमत अमरीकियों के टैक्स से अदा हुई। इजराइल में कोई भी शख्स जो ये समझता है कि उसका बड़ा मसला अमरीकी सदर है, तो वो ख्वाबे गफलत से बेदार हों और हक़ाइक़ जाने। इजराइल के सिक्योरिटी और फाइनेंस मिनिस्टर को खरी खरी सुनाते हुए कहा, आप लोग तशद्दुद का रास्ता इख्तियार करके कौमी सलामती के मसाइल से निमट नहीं सकते। आबनाए हुर्मुज़ से बारूदी सुरंगों की सफाई के लिए इक़दामात इस्लामाबाद मुआहदे के तहत किए जाएंगे। ईरानी सुप्रीम काउंसिल का कहना है कि पर्शियन गल्फ स्ट्रीट अथॉरिटी आबनाए हुर्मुज़ से जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त नामे जारी करेगी। जहाज़ों को अथॉरिटी की जानिब से दिए गए रास्ते और वक्त की पाबंदी करना होगी। आबनाए हुर्मुज़ पर 60 दिन तक कोई फीस वसूल नहीं की जाएगी। इस मुद्दत में अखराजात ईरान बर्दाश्त करेगा। मुआहदे की खिलाफ वर्जी या गैर ज़रूरी मुतालबात का सख्त जवाब दिया जाएगा। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ कहते हैं, दूसरी जानिब से वादा खिलाफी हुई तो हम भरपूर रद्द अमल देंगे। सुप्रीम लीडर ने हमें मुआहदे की शर्तों और शराइत पर अमल दरामद यकीनी बनाने का टास्क दिया है। मुफाहमती यादाश्त की तकमील मुश्किल रास्ते का आगाज होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का सुप्रीम लीडर के बयान का खैर मकदम। कहा, ख़ारिजा पॉलिसी ईरानी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। सुप्रीम लीडर की रहनुमाई में ईरान के हुकूक, वक़ार और आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। अमरीका ईरान मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत तारीखी पेशरफ्त। फील्ड मार्शल और सियासी क़यादत को खराजे तहसीन पेश करता हूँ। अमन कोशिशों पर सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी को भी खराजे तहसीन पेश करता हूँ। क़यादत की काविशों ने कौम का सर फ़ख्र से बुलंद किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कौमी असम्बली से खिताब। कहा, आज़ाद कश्मीर में जो हो रहा है उससे कश्मीर कॉज को नुकसान पहुँच रहा है। कश्मीर कॉज को नुकसान पहुँचाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। आज़ाद कश्मीर के अवाम को भारतीय साजिश का निशाना नहीं बनने देंगे। मैं आज़ाद कश्मीर को आज़ाद देखना चाहता हूँ।
مقبوضہ کشمیر نہیں، جو لوگ آزاد کشمیر میں دھرنا دیے ہوئے ہیں وہ احتجاج ختم کر دیں، مہاجرین کی نشستوں پر نتائج کے تناسب سے نمائندگی دی جائے، بھارت کی تمام سازشوں کو مل کر ناکام بنائیں گے، مودی پانی بند کرنے پر بازد ہے تو پاکستان جنگ کے لیے تیار ہے۔ وفاق نے یقین دہانی کرائی ہے کہ صوبوں کا NFC ایوارڈ محفوظ ہے، پیٹرولیم لیوی پر 18ویں ترمیم اور NFC کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، پیٹرولیم لیوی میں سے صوبوں کا حصہ نہیں دیا جا رہا، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو ٹارگٹ کرنا شرمناک ہے۔ بھارت نے پانی کو بطور ہتھیار استعمال کر کے خطے کو خطرے میں ڈال دیا ہے، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا بیان، کہا پرامن باہمی بقا کی پالیسی سے انحراف خطرناک ہے، پاکستان کے عوام کو پانی سے محروم کرنے کی کوشش کے سنگین نتائج ہوں گے، بھارت نے غیر قانونی اقدام کیا، سنتاس معاہدہ یک طرفہ طور پر معطل کیا گیا، بھارتی اقدامات UN چارٹر کی سنگین خلاف ورزیاں ہیں، پانی کے معاملے پر عالمی قوانین کے مطابق عمل ہونا چاہیے، عالمی قوانین کے مطابق سنتاس معاہدے پر عمل بھارت کی ذمہ داری ہے، سنتاس معاہدے کے فریم ورک میں مسائل کا پرامن حل واضح کیا گیا ہے، پاکستان مذاکرات اور سفارتکاری سے دو طرفہ مسائل کے حل کا خواہاں ہے، ماحولیاتی تبدیلیوں کا سب کو مل کر مقابلہ کرنا ہوگا۔ خیبر پختونخوا کا آئندہ مالی سال کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں پینشن میں 7% اضافے کا فیصلہ، بجٹ کا حجم 2280 ارب روپے رکھنے کی تجویز، ترقیاتی کاموں کے لیے صوبائی ADP میں 225 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز، بجٹ میں 2500 سے زائد ترقیاتی منصوبے شامل ہوں گے۔ مشکل وقت میں ملک کی خاطر صوبوں نے وفاق کو سپورٹ کیا، آرٹیکل 164 کے تحت وفاق کو گرانٹ دی، NFC کے مطابق صوبوں کی رقم کو کم نہیں کیا جا سکتا، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس، کہا ہر سال FBR اپنا ٹارگٹ پورا نہیں کرتا، ہماری اس سال وصولیوں کی گروتھ 23% ہے، بجٹ میں کل 300 ارب روپے کے قریب خسارہ ہے، وفاق نے ہمیں مجموعی طور پر 2095 ارب روپے دینے تھے، ہمیں مئی تک 1511 ارب روپے ملے، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 7% اضافہ کیا، صوبے میں امن و امان اور سیکیورٹی کے لیے خطیر رقم مختص کی گئی، ہم نے کسانوں کو سپورٹ کیا تو گندم کی ریکارڈ پیداوار ہوئی۔ آزاد جموں کشمیر الیکشن کمیشن نے انتخابی شیڈول میں ترمیم کر دی ہے، کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی آخری تاریخ 23 جون شام 5 بجے مقرر، کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 24 جون کو صبح 8 بجے سے ہوگی، امیدواروں کی فہرست 24 جون کو ہی جاری کر دی جائے گی، فیصلوں کے خلاف اپیلیں 25 تا 28 جون دائر کی جا سکیں گی، الیکشن کمیشن اپیلوں کی سماعت 29 اور 30 جون کو کرے گا، کاغذات نامزدگی واپس لینے کی آخری تاریخ 3 جولائی دوپہر 2 بجے مقرر، حتمی امیدواروں کی فہرست انتخابی نشانات 5 جولائی کو جاری ہوگی۔ جمہوریہ گھانا کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل ولیم کا GHQ کا دورہ، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سیکیورٹی صورتحال اور دفاعی تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال، ISPR کے مطابق فوجی سطح پر تعلقات کو مزید فروغ دینے، مشترکہ تربیت، انسداد دہشت گردی اور دفاعی پیداوار کے شعبوں میں تعاون بڑھانے کے عزم کا اظہار، معزز مہمانوں نے پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور علاقائی استحکام کے لیے کردار کو سراہا، مشترکہ تربیت، انسداد دہشت گردی اور دفاعی پیداوار کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق، گھانا کے نیشنل سیکیورٹی کوآرڈینیٹر عبدالرزاق عثمان کی نیول چیف اور ایئر چیف سے الگ الگ ملاقات، گھانا کی مسلح افواج کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل ولیم بھی ہمراہ تھے۔